अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। स्टोरी को वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से छोड़ा था। छलांग लगाते ही जैसे वो फिजा में तहलील हो गया। वो ज़मीन पर नहीं गिरा, हाँ, अलबत्ता एक लहीम सहीम शख्स कंबल ओढ़े प्लेटफॉर्म की तरफ चलता हुआ नजर आ रहा था। इस स्टेशन पर चंद मुसाफिर भी डब्बे से बाहर आए। ये ज़्यादातर चाय की फिक्र में ही उतरे थे। एक दो मूंगफली के ठेले की तरफ भी बढ़े। इस लहीम सहीम शख्स ने प्लेटफॉर्म पर आकर गाड़ी के डिब्बे पर नजर डाली। इस डिब्बे का दरवाज़ा खुला हुआ था। वो पूरे इत्मीनान से डिब्बे में दाखिल हो गया और एक मुनासिब जगह देखकर फर्श पर बैठ गया। इसने कंबल इस तरह ओढ़ा हुआ था कि इसका चेहरा छुप गया था, बस नाक और मुंह का थोड़ा सा हिस्सा नजर आ रहा था। वो अपनी चाल ढाल और लिबास से कोई मजदूर दिखाई दे रहा था। किसी ने उस पर कोई तवज्जो न दी। यह दराज कद लंबा चौड़ा आदमी जिस डिब्बे में चढ़ा था, इससे मुल्क बोगी में एक बारात जा रही थी। बोगी रिजर्व थी। इसमें बारातियों के अलावा कोई मुसाफिर न था। रास्ते में बहुत से मुसाफिरों ने बोगी खाली देखकर इसमें चढ़ने की कोशिश की थी, तो इन्हें बड़ी मुश्किल से रोका गया था। अब भी बड़े स्टेशन पर कुछ मुसाफिर इधर आने की कोशिश करते थे। अब इन लोगों ने बोगी के दरवाजे अंदर से बंद कर लिए थे। कोई कितना ही दरवाज़ा पीटता ये ना खोलते। बोगी में खूब हंगामा हो रहा था। बाराती अपनी अपनी पसंद की टोली बनाए बैठे थे। लड़के ताश खेलने में मशगूल थे, लड़कियां गानों में मसरूफ़ थीं। यह तय किया गया था कि पूरी रात कोई सोएगा नहीं। यूं ट्रेन में वैसे भी नींद कहाँ आती है, लेकिन कुछ नींद के रसिया ऐसे भी थे जिन्हें सूली पर भी नींद आ जाती है। जब ऐसे लोग सोने की कोशिश करते तो इन्हें फ़ौरन उठा दिया जाता, इनके ऊपर से कंबल खींच लिया जाता या लड़कियों से ढोलक लेकर इनके कान पर बजाई जाती, तो वो बेचारा खिसिया कर उठ जाता और कहता, मैं सो थोड़ा ही रहा था, मैं तो ऐसे ही लेटा था। लड़कों ने एक बंदे की ड्यूटी लगाई थी कि वो पूरी बोगी में घूम फिर कर देखें और इसे जहां भी कोई सोता हुआ आदमी नजर आए फौरन थाने में आकर इतला दें। इस बारात के मुअम्मर लोग यानी दुल्हा के अब्बा, ताया, चाचा और मामू वगैरह या इन लोगों के हम उम्र दोस्त बोगी के एक कोने में एक अपनी महफिल जमाए हुए थे। किस्से कहानियां चल रही थीं, आप बीती और जग बीतियां सुनाई जा रही थीं। फिर तय हुआ कि हर शख्स अपनी जिंदगी का कोई नाकाबिले फरामोश वाकया सुनाए। फिर बात होते होते जिन्नात पर ठहरी। सबसे पहले मैं आपको एक वाकया नहीं, दो वाकयात सुनाऊंगा। फुरकान मामू ने अपने गिर्द अच्छी तरह कंबल लपेटे हुए कहा, यह दोनों वाकयात सच्चे हैं, मैं बजाते खुद इनका शाहिद हूँ। मामू, क्या आपने जिन देखे हैं? दूल्हा अकबर ने पूछा। अकबर को किस्से कहानियों से बहुत दिलचस्पी थी, इसलिए जब इसे मालूम हुआ कि बड़ों की महफिल में किस्से कहानियां चल रही हैं और किस्से भी जिन्नात के, तो वो फौरन छोटों की महफिल छोड़कर इधर आ गया। हाँ अकबर, ना सिर्फ मैंने जिन देखे हैं बल्कि मैंने इनकी आवाज़ भी सुनी है। फुरकान मामू गोया हुए। ये अलीगढ़ की बात है और इन दिनों का जिक्र है कि जब मेरी उम्र 14-15 साल की होगी, हमारे मोहल्ले में एक बुजुर्ग सूफी अमजद हुसैन फजर के वक्त गली के लोगों को नमाज के लिए बेदार करने आया करते थे। इनका तरीका कार ये था कि वो जिस घर के सामने पहुंचते पहले इस घर के दरवाजे पर डंडे बरसाते, फिर इस घर के मुकीन का नाम लेकर पुकारते, अरे ख्वाजा साहब उठ जाओ, नमाज का वक्त हो गया है। और जब तक अंदर से आवाज़ ना आ जाती कि अच्छा सूफी साहब उठ गया, उस वक्त तक वो आगे ना बढ़ते। सूफी अमजद को मालूम था कि इस मोहल्ले के कितने लोग नमाज पढ़ते हैं। जो नमाज पढ़ने के आदी ना थे, बख्शते वो उन्हें भी ना थे। इनका दरवाज़ा भी इस वक्त तक पीटते जाते जब तक जवाब न मिल जाता। नींद तो इनकी ख़राब होती थी, लेकिन वो सूफी साहब का बिगाड़ कुछ नहीं सकते थे, बस लहाफ में तिल मिला कर रह जाते। सूफी अमजद को सबसे ज़्यादा डॉक्टर तारिक को उठाने में दिक्कत पेश आती थी। डॉक्टर तारिक भी बड़े मज़े की चीज़ थी। पता नहीं इन्हें क्या बीमारी थी कि वो बैठे बैठे सो जाते थे। मरीज़ की नब्ज़ पर इनका हाथ है। मरीज़ बड़ी शद्दोमत से अपना हाल बयान कर रहा है और डॉक्टर तारिक की गर्दन झुकती चली जा रही है। मरीज समझ रहा है कि वो नब्ज पर हाथ रखे बड़े तवज्जो से इनका हाल सुन रहा है, लेकिन वो हाल से बेखबर किसी और दुनिया में पहुंचे हुए थे। मरीज चौंकता इस वक्त था जब डॉक्टर साहब की गिरफ्त नब्ज पर ढीली पड़ जाती और उनका हाथ बेजान होकर नीचे ढलक जाता और डॉक्टर साहब के खर्राटे सुनाई देने लगते। मरीज बेचारा इन्हें हिलाता। डॉक्टर साहब चौंक कर उठते और इसे पूछते, अच्छा ये बताओ खांसी तो नहीं? बेचारा मरीज फिर से शुरू हो जाता। इन डॉक्टर साहब के खर्राटे बड़े मशहूर थे। इनका घर हमारे घर के सामने था। वो खर्राटे इतनी ज़ोर से लेते थे कि हमारे घर तक इनकी आवाज़ आती, बल्कि पूरी गली में इनके खर्राटे गूंजते। इन डॉक्टर तारिक को सूफी अमजद को उठाने में बड़ी दिक्कत पेश आती, क्योंकि दरवाज़ा पीटे जाने की आवाज़ और ख़ुद इनकी आवाज़ डॉक्टर तारिक के खर्राटों में दब जाती।
صوفی امجد بیچارے اٹھا اٹھا کر تنگ آ جاتے، تب کہیں جا کر ڈاکٹر طارق کی مریل سی آواز آتی، اچھا صوفی صاحب شکریہ۔ ان کی آواز سن کر صوفی صاحب کہتے، دیکھو دوبارہ نہ سو جانا، یہ کہہ کر آگے بڑھ جاتے۔ کیا وہ اٹھ کر دوبارہ سے سو جاتے؟ اکبر نے پوچھا۔ ہاں، کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا تھا، فرقان ماموں نے جواب دیا۔ صوفی صاحب جب لوگوں کو اٹھا کر واپس آتے تو ڈاکٹر طارق کا دروازہ ایک مرتبہ اور بجا کر گزر جاتے۔ صوفی صاحب کے علاوہ ایک اور پارٹی اور نمازیوں کو اٹھانے آتی تھی۔ یہ لوگ صوفی صاحب سے بہت پہلے آتے تھے۔ اس وقت گہرا اندھیرا چھایا ہوا ہوتا تھا۔ یہ لوگ ڈھولک کی تھاپ پر کچھ گاتے ہوئے گزر جاتے۔ وہ کیا گاتے تھے یہ سمجھ میں نہ آتا، آوازوں سے محسوس ہوتا کہ 3-4 آدمی ہیں۔ یہ لوگ گاتے بجاتے تیزی سے گلی سے گزر جاتے۔ یہ کون لوگ تھے کسی کو معلوم نہ تھا۔ محلے کے سب لوگ انہیں فقیر ہی سمجھتے تھے۔ میں ان دنوں 8ویں یا 9ویں میں پڑھتا ہوں گا۔ میرے ہم عمر لڑکوں نے ایک دن پروگرام بنایا کہ ہمیں بھی محلے کے لوگوں کو اٹھانے کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ ڈھولک کہیں سے ملنا تو مشکل تھی، لہٰذا یہ پروگرام بنا کہ ٹین کے کنستر سے ڈھولک کا کام لیا جائے اور کوئی قوالی گاتے ہوئے گلیوں سے گزر جائیں۔ خیر، صبح کو جب میری ڈھولک اور گانے کی آواز سے آنکھ کھلی تو میں خاموشی سے اوپر سے اتر آیا اور دروازے کی کنڈی کھول کر چپ چاپ ان لوگوں کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگا۔ میں نے گھر کا دروازہ نہ کھولا تھا، دروازے کے پیچھے چھپا کھڑا تھا۔ میرا پروگرام یہ تھا کہ میرے دوست جیسے ہی قریب آئیں گے میں فوراً دروازہ کھول کر شور مچاتا ان کے سامنے آ جاؤں گا۔ میں انہیں دہشت زدہ کرنا چاہتا تھا۔ وہ لوگ گاتے بجاتے جیسے ہی میرے گھر کے سامنے آئے، میں نے تیزی سے دروازہ کھولا اور چیخ مار کر ان لوگوں کے اوپر کود گیا۔ ان لوگوں کے اوپر کودتے ہی گانے بجانے کی آواز بند ہو گئی اور مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے ٹیپ کو ہائی اسپیڈ پر چلا دیا گیا ہو۔ بس چیں چوں چاں کی سی آوازیں سنائی تھیں۔ میرے دوست بڑے شرارتی تھے۔ میں نے سوچا کہ یہ خود ڈرنے کے بجائے مجھے ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گلی میں گہرا اندھیرا تھا، کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے انہیں پکڑنے کے لیے ایسے ہی ادھر ادھر ہاتھ چلائے تو میرے کانوں میں ایک اجنبی آواز پڑی، ہم وہ نہیں ہیں، تمہارے دوست پیچھے آ رہے ہیں۔ اس آواز کو سن کر مجھے احساس ہوا کہ میں غلطی پر ہوں، میرے دوست ابھی نہیں آئے تھے۔ میں نے فقیروں کی ٹولی کو اپنے دوست سمجھ کر انہیں ڈرا دیا تھا۔ میں گلی کی ایک سمت بڑھا جدھر سے ان لوگوں نے آنا تھا۔ چند منٹوں کے بعد میں نے گلی کے اگلے سرے پر پھر گانے بجانے کی آوازیں سنی۔ اس وقت میرے دل میں خیال آیا کہ یہ فقیروں کی ٹولی نہیں تھی، میرے اپنے ہی دوست تھے اور مجھے بیوقوف بنا گئے تھے۔ مجھے ان کی اس شرارت پر بڑا غصہ آیا۔ میں فوراً واپس آیا اور پھر دوڑتا ہوا ان کے نزدیک پہنچا۔ میرے قریب پہنچتے ہی وہ پھر ایک دم خاموش ہو گئے۔ میں نے غصے سے کہا، یار کیسر مجھے پریشان مت کرو، میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ اچھا تم مانو گے نہیں؟ آ جاؤ پھر ہمارے ساتھ۔ گانے بجانے کی پھر آواز آنے لگی۔ یہ آواز ذرا فاصلے سے آ رہی تھی۔ میں پھر ان کے پیچھے بھاگا۔ اب مجھے تاؤ آ گیا تھا کہ اس مرتبہ نہیں چھوڑوں گا، ان میں سے کسی ایک کو قابو کر لوں گا۔ میں جیسے ہی نزدیک پہنچا گانا بجانا پھر بند ہو گیا اور آواز آئی، یہ ایسے نہیں مانے گا، اسے پکڑ کر اٹھاؤ۔ پھر مجھے بازوؤں سے 2 لڑکوں نے پکڑ لیا اور تیزی سے مجھے بھگا کر لے چلے کہ مجھے یہ احساس ہوا کہ جیسے میں اڑ رہا ہوں۔ میرے گھر سے کافی آگے انہوں نے مجھے چھوڑ دیا۔ تب مجھے احساس ہوا کہ وہ مجھے چھوڑ کر کہیں غائب ہو گئے ہیں۔ اب دور تک کوئی آواز نہیں آ رہی تھی۔ میں نے سوچا شاید مسجد پہنچ گئے ہوں گے۔ مسجد نزدیک ہی تھی۔ میں دوڑتا ہوا مسجد میں پہنچا۔ مسجد کے دروازے میں بلب جل رہا تھا۔ میں نے دروازے میں کھڑے ہو کر مسجد کے اندر دیکھا۔ وہ ایک بہت چھوٹی سی مسجد تھی۔ اس میں مشکل سے 40-50 نمازیوں کی گنجائش ہوگی۔ مسجد خالی پڑی تھی۔ میں واپس ہونے لگا تو میں نے مسجد کے پیش امام مولوی مختار کو دروازے کی طرف آتے دیکھا۔ میں فوراً رک گیا۔ میں نے سوچا کہ مولوی مختار سے پوچھ لوں کہ یہاں میرے دوست نہیں آئے۔ مولوی صاحب نزدیک آئے تو میں نے دیکھا کہ وہ کچھ غصے میں ہیں۔ میرے کچھ سوال کرنے سے پہلے ہی بولے، جاؤ گھر ابھی نماز ہو رہی ہے۔ ان کے غصے سے ڈر کر میں وہاں سے بھاگ آیا اور سیدھا اپنے گھر آ کر سو گیا۔ صبح جب اسکول جانے کے لیے کیسر میرے گھر آیا تو میں نے دروازے سے نکلتے ہی اس کی شکایت کی، یار تم لوگ عجیب ہو، مجھے چھوڑ کر تم لوگ کہاں چلے گئے تھے؟ مجھے اگر اپنے ساتھ نہیں لے جانا تھا تو مجھ سے ساتھ چلنے کے لیے کیوں کہا تھا؟ کیسر میری بات سن کر حیران رہ گیا۔ بولا، فرقان ہم لوگ صبح آئے کب؟ میں حمید کے گھر گیا تو وہ اٹھا ہی نہیں، آوازیں دے دے کر تھک گیا۔ اس کے بعد راشد کے گھر گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، رات کو بخار ہو گیا تھا۔ بس پھر میں کیا کرتا، بور ہو گیا، تمہارے گھر بھی نہ آیا، میں جا کر خاموشی سے سو گیا۔
कैसर झूठ मत बोलो। ये कहकर मैंने तफसील से पूरा वाक़या सुनाया और आखिर में कहा, मैंने तुम लोगों को मस्जिद तक जाकर तलाश किया। खुदा की कसम मैं झूठ नहीं बोल रहा। चलो राशिद के घर चलो, वहाँ तुम्हें मालूम हो जाएगा। कैसर ठीक कह रहा था, इसने झूठ नहीं बोला था। इस बात की तस्दीक राशिद और हमीद से मिलकर हो गई। अब मैं बड़ा परेशान हुआ कि वो लोग कौन थे जिनसे फजर के वक्त मेरी मुलाकात हुई थी। स्कूल से आकर मैंने खाना वाना खाया और फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने चला गया। मस्जिद पहुंचा तो इमामत मोहल्ले के एक बुजुर्ग ने कहा। नमाज से फारिग होकर मैंने एक नमाजी से मौलवी मुख्तार के बारे में पूछा, मौलवी साहब कहाँ हैं? इस नमाजी ने बताया, मौलवी मुख्तार बीमार हैं। मैंने हैरत से कहा, सुबह तो मैंने इन्हें मस्जिद में देखा था। सुबह तुमने किसे मस्जिद में देख लिया जबकि वो मस्जिद आए ही नहीं? सुबह चौधरी साहब ने नमाज पढ़ाई थी। अब मैं बड़ा चिकराया, मौलवी मुख्तार अगर मस्जिद आए नहीं तो सुबह मैंने किसको देखा था? इन्होंने बड़े गुस्से से कहा था, जाओ घर, अभी हमारी नमाज हो रही है। तो वो नमाज किसकी हो रही थी? फुरकान मामू जब ये वाक़या सुनाकर खामोश हुए तो सबके चेहरे पर यह सवाल था कि वो नमाज किसकी हो रही थी। वो अगर लड़के नहीं थे तो फिर कौन थे? अच्छा तो दोस्तों, अगर आपने स्टोरी यहाँ तक सुनी है तो कमेंट में ओके या डन ज़रूर लिखें और ये ज़रूर बताएं कि ये स्टोरी आपको कैसी लग रही है और इसके अगले एपिसोड आने चाहिए या नहीं आने चाहिए। और अगर आपको इस स्टोरी का अगला पार्ट सुनना है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।